अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पिछले हफ़्ते इस ख़बर ने सारी दुनिया को ख़ास कर मुसलमानों को हिला कर रख दिया, और वो ख़बर ये थी कि नेतन्याहू ने इस बात का ऐलान किया, बल्कि अपनी कैबिनेट की मंजूरी से ये बाकायदा एक बिल पास किया कि नेतन्याहू की फ़ौज यानी इसराइली फ़ौज अब गज़ा पर कब्ज़ा करने जा रही है। हालांकि सारी दुनिया के सामने उन्होंने ये ज़ाहिर किया है कि ये कब्ज़ा जो होगा ये हमास के ख़ात्मे के लिए होगा, यानी वो ये चाहते हैं कि हमास को वहाँ से निकाल दें और कंट्रोल अपने हाथ में ले लें। लेकिन दीगर अपने इंटरव्यूज़ के अंदर जो फॉक्स न्यूज़ वगैरह को नेतन्याहू ने दिया है, उसमें बाकायदा इस बात का ऐलान भी है और इस आज़म का इजहार भी है कि नेतन्याहू अब गज़ा पर कब्ज़ा करने जा रहे हैं। गज़ा पर कब्ज़ा होगा या नहीं होगा ये तो अल्लाह के इल्म में है, लेकिन बहरहाल उनके अज़ाइम यही हैं और वो उस पर पूरी ताकत और क़ुव्वत के साथ अमल करने में जुटे हुए हैं, या ये कहिए लगे हुए हैं। ये जो कब्ज़ा है इसके पीछे असल मुहर्रिकात, असल असबाब, असल कॉजेज़ क्या हैं, आज ज़रा हम इस पर थोड़ी सी गुफ्तगू करने की कोशिश करते हैं। क्या इसका ताल्लुक़ आने वाले दिनों में कुछ बड़ी तब्दीलियों से है, या इसके ज़रिए से कोई बड़ा मैसेज और पैगाम सारी दुनिया को दिया जा रहा है, या इसके पीछे कुछ और चीज़ें पोशीदा हैं। आइए ज़रा इसको समझने की कोशिश करते हैं। देखिए, बुनियादी तौर पर यहूदी इस पूरे इलाके को, यानी जो पूरा इलाका पुराने दौर का शाम था, उसको अपना हक़ समझते हैं। यानी ये कहते हैं कि ये वो जगह है जो हमारी प्रॉमिस लैंड है। यानी उनके अकॉर्डिंग, उनके मुताबिक हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से अल्लाह ताला ने वादा किया था कि नील से लेकर, दरियाए नील से लेकर फ़ुरात तक का इलाका ये तुम्हारा होगा और ये तुम्हें दिया जाएगा। इसको वो प्रॉमिस लैंड कहते हैं। और इस पूरे इलाके के अंदर आप गौर करें तो इसमें लबनान भी आता है, इसमें उर्दन भी आता है, इसमें फ़लस्तीन भी आता है, जो इसराइल है वो तो उसके अंदर है ही। और थोड़ा सा अगर आप गौर करने की कोशिश करें तो इसके अंदर खैबर भी आता है। ये खैबर वही है जिसको सैयदना अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने फ़तह किया था, और अल्लाह ताला ने आपके ज़रिए से उस जगह को गोया कि मुसलमानों की कामयाबी का एक मज़हर बना दिया था। ये बात अगर जहन में रहे तो फिर अंदाज़ा हो सकता है कि उनका जो टारगेट है वो सिर्फ़ लबनान या उर्दन या फ़लस्तीन या मुल्क शाम का कुछ हिस्सा सिर्फ यही नहीं है, बल्कि उनकी निगाह इस वक्त अगर गौर किया जाए तो मदीने तक है। और शायद यहाँ से वो हदीस कनेक्ट हो सकती है, शायद उस हदीस को यहाँ हम इम्प्लीमेंट कर सकते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि बैतुल मक़दिस की आबादी ये मदीने की वीरानी है और मदीने की वीरानी ये बैतुल मक़दिस की आबादी है। अगर ये समझने की कोशिश करें तो आबादी और वीरानी के ताल्लुक़ से हमने अपने एक वीडियो के अंदर इजहार भी किया है कि इसका मतलब क्या है। आसान ज़बान में इसका मतलब ये है, ज़रूरी नहीं है कि मदीना मुनव्वरा के अंदर तबाही और बर्बादी आ जाए, मदीना ख़त्म हो जाए, नाऊज़ु बिल्लाह, नहीं, बल्कि इसका मतलब ये भी हो सकता है कि मदीना मुनव्वरा रूहानी तौर पर वीरान हो जाए, यानी वहाँ असल अल्लाह के ज़ाहिद, नेक, मुर्ताज़, अच्छे लोग शायद ख़त्म हो जाएँ। ये मफ़हूम हो सकता है, और बैतुल मक़दिस दुनियावी एतबार से आबाद हो जाए। चलिए इस बात को स्किप करते हुए इस पर फोकस करते हैं कि ये जो प्रॉमिस लैंड है इसकी हकीकत क्या है और इसका तसव्वुर कहाँ से आया है। यहूदियों का ये कॉन्सेप्ट दरअसल तौरात से निकाल कर लाया गया है। तौरात में इसको प्रॉमिस लैंड कहा गया था। नंबर 2, फिर इस तसव्वुर को, इस कॉन्सेप्ट को बाकायदा रंग और नक्शे के साथ उभारा है सहूनियत के, ज़ियोनिज़्म के बानी ने, इसका नाम थियोडर हर्ज़ल था। उसने इसका तसव्वुर और खाका दुनिया के सामने पेश किया था, और उसने अपनी किताब द ज्यूज स्टेट के अंदर इसको साफ लफ्ज़ों के अंदर बिल्कुल वाज़े तौर पर लिखा था। अच्छा, अब वो लोग अपने कामों में इतने डेडिकेटेड हैं कि हम और आप उसका अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते हैं। आप उनके नक्शों को देख लें तो वो नक्शे बाकायदा इस बात को ज़ाहिर करते हैं कि उनके इरादे क्या हैं। आप उनके सिक्कों को देख लें तो सिक्कों पर ये नक्शा नज़र आ जाएगा। इसी तरह आप दीगर चीज़ों को देखें, जो उनका झंडा बना हुआ है उसके ऊपर जो सितारे बने हुए हैं, आप उन सितारों को भी देखें तो ये सारी की सारी चीज़ें बार बार पुकार कर कहती हैं कि यकीनी तौर पर वो अपने काम के अंदर बहुत ज़्यादा डेडिकेटेड हैं, और हमें शायद उसकी इत्तला भी नहीं है। और ये उनका डेडिकेशन ही है, और ये उनका अज़्म और इरादा ही है कि 1948 में अक़वाम मुत्तहिदा के ज़रिए से उन्होंने बाकायदा अरबों के दरमियान अपनी रियासत का क़याम किया, और पूरी ताकत और क़ुव्वत के साथ वो अरबों के गोया के दिल में आकर बैठ गए। वहाँ पर जब इनका कब्ज़ा हुआ तब भी
اس نقشے کے سلسلے میں بات جاری تھی، یعنی گریٹر اسرائیل کیسا ہوگا اس کے بارے میں بات جاری تھی، اور یہ چرچا رکی نہیں بلکہ یہ چرچا آگے بڑھتی چلی گئی، اور اس کو باقاعدہ الگ الگ طریقے سے اس کو باقاعدہ یعنی پروپیگنڈے کے ذریعے پروپیگیٹ کیا جاتا رہا، اور یعنی دنیا کے سامنے اس بات کو باور کرانے کی کوشش کی گئی کہ ہاں یہ واقعی کوئی بہت اہم کام ہے جس پر وہ کام لگاتار کر رہے ہیں۔ اچھا، ایک دو حدیثیں اور میں یہاں پر کوٹ کروں گا آپ کے سامنے جس سے یہ بات سمجھ میں آ جائے گی، اور ایک بات، گریٹر اسرائیل کا جو منصوبہ ہے یہ پورا ہوگا یا نہیں اللہ کے علم میں، ہمیں کچھ نہیں معلوم، یہ توریت کی خبر ہے، ہم نہ تصدیق کریں گے نہ تکذیب کریں گے، ہمیں اس کے بارے میں علم نہیں ہے۔ یہاں پر جو ایک بڑی عجیب و غریب بات جو میں عرض کرنا چاہتا ہوں، کیا اس گریٹر اسرائیل کے بننے کا کوئی تعلق حضرت مہدی کے ظہور سے ہے یا دجال کے نکلنے سے ہے یا اس کے پیچھے کچھ اور راز ہے؟ دیکھیے، یہ خوب اچھی طرح سمجھ لیجیے کہ گریٹر اسرائیل بنے گا تو دجال آئے گا، ایسی کوئی بات نہیں، ہمیں قرآن و سنت کے اندر نہیں ملتی ہے۔ یا پھر دوسرے الفاظ میں جو بات بہت زیادہ چلائی جاتی ہے اور ڈاکٹر اسرار صاحب کے حوالے سے چلائی جاتی ہے کہ انہوں نے یہ خاکہ پیش کیا تھا، اور غالباً چونکہ وہ انہی کتابوں کو زیادہ پڑھتے تھے، اور یعنی خاص کر احادیث مبارکہ پر ان کی گرفت اور ان کی پکڑ اتنی مضبوط نہیں تھی، وہ قرآن پاک کے ایک طالب علم تھے یا قرآن پاک پر ان کی بڑی گہری نگاہ تھی، احادیث مبارکہ پر ان کی وہ نگاہ نہیں تھی، خاص کر فتن کی جو احادیث ہیں اور اس سلسلے میں جو پیش آنے والی پریشانیاں ہیں ان کے امپلیمنٹ کی، اس نازک اور بہت ہی لطیف چیز پر غالباً ان کی نگاہ نہیں تھی، تو اس لیے انہوں نے اپنے بیانوں میں یہ بات کہہ دی ہے کہ شاید ایک دن آئے گا کہ یعنی مسجد اقصیٰ کو شہید کر دیا جائے گا اور وہاں پر تھرڈ ٹیمپل قائم کر دیا جائے گا۔ یہ بڑی موٹی سی بات ہے، ہمیں کسی بھی چیز کو سمجھنے اور دیکھنے کے لیے قرآن و سنت کو دیکھنا ہوتا ہے، قرآن و حدیث پر نگاہ ڈالنی ہوتی ہے۔ اگر اس کے اندر یہ واقعہ مینشن ہے تو بہت اچھی بات ہے، ہم مان لیں گے، نہیں مینشن ہے تو یہ ڈاکٹر اسرار صاحب کی ایک رائے ہو سکتی ہے اور ان کا ایک رجحان ہو سکتا ہے، لیکن باقی قرآن اور حدیث میں اس کا تصور ہمیں کسی بھی جگہ پر واضح طور پر نہیں ملتا ہے۔ ہاں، البتہ یہ بات ملتی ہے کہ یہ جو قریب کا جو دور ہوگا، اس دور کے اندر حالات بہت تیزی سے بدلیں گے اور دنیا کی بادشاہتیں ہل نہیں ہوں گی۔ یہ بھی ملتا ہے کہ یعنی حجاز جو ہوگا وہاں جو بادشاہ ہوگا اس کا انتقال ہوگا اور پھر اس کے بھائیوں کے درمیان باقاعدہ وہاں یعنی تخت کو حاصل کرنے کے لیے ایک جنگ ہوگی۔ یہ ساری باتیں ملتی ہیں، لیکن یہ ہم کو نہیں ملتا کہ مسجد اقصیٰ کو شہید کر دیا جائے گا۔ البتہ انٹرسٹنگ بات، بہت مزیدار بات یہاں پر یہ ہے کہ ڈونالڈ ٹرمپ جو ہیں وہ اگلے مہینے ستمبر کے مہینے میں دورہ کرنے والے ہیں، اور ان کے دورے کے بارے میں یہ بات بتائی جا رہی ہے کہ یہ دورہ کچھ چیزوں کو لے کر ہوگا، یعنی اس کے اندر کچھ چیزیں، کچھ راز اس کے پیچھے چھپے ہوئے ہیں۔ وہ راز کیا ہیں؟ ان میں ایک دو پر بات ہم آپ سے کرنا چاہتے ہیں۔ وہ یہ پیغام لے کر جا رہے ہیں، یا وہ مسلمانوں سے شاید یا وہاں کے رہنے والوں سے شاید یہ کمیونیکیٹ کرنا چاہیں گے کہ یہ جو دیوار گریا ہے جہاں پر یہودی کھڑے ہو کر رویا کرتے ہیں اور اپنے زعم میں اور اپنے خیال و گمان میں عبادت کرتے ہیں، وہ اس جگہ کو تھوڑا سا بنانے کی، یا اس جگہ کو تھوڑا سا تعمیر کرنے کی، یا اس جگہ کو آگے پیچھے تھوڑا سا اچھا اور ڈیکوریٹ کرنے کی بات کریں گے، ایسا لگ رہا ہے۔ لیکن اس کے بعد ان کے عزائم کیا ہوں گے یہ ہم نہیں سمجھ سکتے ہیں، کیونکہ آپ نے دیکھا اس سے پہلے جو کچھ ہوا غزہ کے اندر اور فلسطین کے اندر اور اسرائیل میں جو جنگ ہوئی، اس کے اندر یا اس سے پہلے کے حالات میں آپ کو یہ بات مل جائے گی کہ کتنا پریشان کیا گیا، کتنا تنگ کیا گیا، کتنا ستایا گیا وہاں فلسطینیوں کو، غزہ کے رہنے والوں کو کتنی زمین تنگ کر دی گئی، تب جا کر یہ معاملات یہاں تک پہنچے ہیں۔ الغرض، آخری میں بات کو کا کنکلوژن میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں کہ یہ جو تبدیلیاں ہو رہی ہیں اور یہ جو حالات ہمارے سامنے آ رہے ہیں، خاص کر بیت المقدس سے لے کر مسجد اقصیٰ سے لے کر گریٹر اسرائیل سے لے کر، ان کا یقینی طور پر یہ تو کہا جا سکتا ہے کہ قرب قیامت کی چیزوں سے تعلق ہے، لیکن یہ کہ اس کے بعد امام مہدی آ جائیں گے یا اس کے بعد دجال ظاہر ہو جائے گا، اس کی کوئی ایسی دلیل قرآن اور حدیث سے ہمارے پاس نہیں ہے۔ اللہ ہمیں دین کی صحیح سمجھ عطا فرمائے اور اپنا کرم و فضل عطا فرما کر اللہ تعالی ہم سب کو فتنوں سے محفوظ رکھے۔ جزاکم اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔